सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद ज़ुबैरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया ज़ुबैरी साहब। इमरान खान साहब ने जो कल इल्ज़ाम लगाया उसमें जो आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से था, उस पर पीपल्स पार्टी ने कहा है कि वी विल टेक हिम टू कोर्ट। क्या रेपरकशंस हो सकते हैं कोर्ट ले जाने के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, किसी पे इल्ज़ाम लगाना, किसी पे इल्ज़ाम लगाया जाए, हर किसी का हक होता है कि वो उसको डिफेंड करें। अगर वो समझते हैं कि उनके खिलाफ इल्ज़ाम गलत लगाया है तो जाहिर बात वो अदालत जाए, उसमें कहें कि जी इस पे गलत इल्ज़ाम लगाया है, और जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया या तो वो साबित करें कि जी वो इल्ज़ाम जो लगा रहे हैं वो सही है। तो ये डेफिनेशन या इस तरह से जो केस होगा उसमें आदमी समझता है कि उसने सही लगाया, उसको जस्टिफाई करना पड़ेगा, और जो इसके खिलाफ जाएगा हद तक इज्जत कहेंगे, अगर हद तक इज्जत का दावा किया जाता है तो फिर उनको साबित करना पड़ेगा कि जी ये इल्जाम गलत है। इस तरह अदालतों में मामला होगा तो उसको अदालत उसके हिसाब से देखेगी। आबिद ज़ुबैरी साहब वो कहते हैं कि मुझे मुखबरी हुई है और पहले भी जो मुखबरियां थी वो दुरुस्त साबित हुई हैं, और ये मामला ऐसे नज़र तो यूं ही आता, कोर्ट के अंदर ये साबित तो नहीं हो सकता किसी भी तौर, जिसने मुखबरी की है वो आके कह दे कि हाँ जी मुझे पता है, ये मैंने बताया था इनको। ये तो नहीं होगा। देखिए, वो तो फिर जो आदमी इल्जाम लगाता है उसके ऊपर देखिए वो उस पर जिम्मेदारी होती है कि वो साबित करें कि जो इल्जाम वो लगा रहे हैं वो सही है। वो अदालत जाए, उसको साबित करें कि जी उसको दिया उससे, अगर वो समझते हैं कि उनके खिलाफ इस तरह की उनके पास शहादत मौजूद है और वो समझते हैं कि इस तरह की कोई उनके पास रिपोर्ट है तो वो जाए अदालत में, जाए अदालत से कहें कि जी उनके खिलाफ जिसके खिलाफ इल्जाम उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए। या इस सिचुएशन में जो तरीका कार होता है कि वो पुलिस रिपोर्ट करते हैं, FIR भी दर्ज की जाती है या उनको शक हो गए कोई उनके खिलाफ है, लेकिन जिस आदमी के खिलाफ लगाया जाता है उसको भी उतना ही हक है उसको डिफेंड करें। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, फवाद चौधरी साहब के केस के हवाले से सर गाइड करें जरा। वो कहते हैं कि मैं तो बयान पे कायम हूँ, उसके बाद फिजिकल रिमांड की जरूरत क्या है? आपके ख्याल में जो फिजिकल रिमांड दिया गया आज जस्टिफाइड है? देखिए, मैं समझता हूँ कि जी वो हमारे सीनियर मेंबर हैं, हमारे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक फेडरल मिनिस्टर है। हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट बार में जो उनका अरेस्ट है, उनके गिरफ्तारी को, उनका जो ट्रीटमेंट उनको जो दिया गया है, मुंह पे कपड़ा डाला के हथकंडा है, उसको सख्त हमने उसकी मजम्मत की है। और मैं आपको बताते चलूं, हम अपने मेंबर के साथ खड़े हुए हैं। देखिए, अगर उन्होंने किसी पर इल्जाम लगाया है वो उनका हक है को डिफेंड कर, समझ किसी की दिल आजारी हुई है या उन्होंने कोई कानून अपने हाथ में लिया, उसका अपना तरीका कार कानून का दर्ज। लेकिन इंसान की बेइज्जती करके और फिर ये जो आज ऑर्डर हुआ है इसका तो मुझे समझ ही नहीं आता इस ऑर्डर की कानूनी क्या हैसियत है। उनके मुखला को चाहिए इसको फौरन चैलेंज करें कि एक जुडिशियल रिमांड होने के बाद फिर रिव्यू के बाद उनको फिर फिजिकल रिमांड देना, तो इसमें मैं तो समझता हूँ हमारे मेंबर को सब खतरा है इस बात का कि कहीं उनके साथ वही तशद्दुद ना किया जाए जिससे पहले आपने लोग केसों में देखा जो पुलिस ने किया। तो इस तरह से मैं बार एसोसिएशन पूरी ताकत के साथ इंशाल्लाह हम अपने मेंबर के साथ खड़े होंगे। अगर कानून जो भी अगर आपको उनके खिलाफ एक्शन लेना है तो कानून के और आइन के तहत दिया जाए और उसका तरीक़ाकार मुरतब दिया जाए, लेकिन कोई तशद्दुद उनके ऊपर नहीं होना चाहिए। और वो जो कहते हैं कि मोबाइल किधर है, वो कहते हैं आपके पास ही है, वो पुलिस ने ले लिया था मेरे से, लैपटॉप लेना है, घर पे छापा पड़ेगा और घर से जाके तलाशियां लेनी है, ये सब मामला। जब एक बंदा कह रहा है कि हाँ ये बयान मैंने दिया है और मैं इससे पीछे हट नहीं रहा, तो फिर वो वॉइस मैच करना और ऑटोग्रामेटिक टेस्ट पता नहीं वो क्या जो भी चीज़ है वो देखिए, ये तो सिर्फ आप देखिए ये तो हरेसमेंट है। ये पुलिस के हमारे जो आज तक वो अंग्रेजों के जमाने से जो तरीका कार चला आ रहा है वो 3rd डिग्री वगैरह उसी तरह की करके, क्योंकि आज आप अपोजिशन में हैं, जब आप अपोजिशन में होते हैं आपके साथ जब हुकूमत आप भूल जाते हैं क्या होता है। ये मैंने ये सारी चीजें देखी है। इसमें कोर्ट्स को मैं समझता हूँ अदालतों को इंटरवीन करना चाहिए, और इसमें अब क्या फिजिकल रिमांड की क्या जरूरत थी जब खुद आपने भी फरमाया, उन्होंने कह दिया है कि जी मैं अब जो बयान हूँ उस पर कायम है बयान, इसमें कोई तफ्तीश, इसमें कोई रिकवरी तो होनी नहीं है जिसके लिए फिजिकल रिमांड उनका चाहिए था। तो इसको अदालतों को इस वक्त देखना चाहिए कि क्या कानून की क्या हुक्मरानी हमारे यहाँ है या नहीं है। जो इस तरह से कानून की धज्जियां ये लोग उड़ा रहे हैं इस तरह से, मैं समझता हूँ कि इसमें हमारी अदालतों को एक्शन लेना चाहिए इसमें फौरन। ये नहीं है कि फवाद चौधरी है या कोई है, कोई भी सिटीजन जिसके साथ अगर इस तरह से हो रहा है तो ये, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट बार के हमारे सीनियर मेंबर हैं। और ज़ुबैरी साहब, ये दो तर बड़ी छोटी छोटी ऑब्जर्वेशन है, उनकी मिसेज ने भी इसकी निशानदी की है, जिस तरह उनके चादर से उनका चेहरा ढांपना, फिर उसके बाद उनको हथकड़ियाँ लगानी, और बड़ी एक इंसानी किस्म की बात थी। उनकी मिसेज ने आज कहा कि 2 बेटियां अपने बाप से मिलना चाह रही हैं, अदालत ने के मिलने उनको मिलने नहीं दिया गया। तो ये क्या हमको वाकई क्या सिविलाइजेशन से बाहर है? आप एसोसिएशन के सदर है, ये कौन सा निज़ाम है, ये कहाँ पे हम रह रहे हैं? और ये तौहीन अदालत भी है। आप देखिए निज़ाम की ये तो मजाक उड़ाया जा रहा है, हंसी उड़ाई जा रही है।
اگر دیکھیں یہاں عدالت اور قانون کو اپنا ایکشن لینا چاہیے. یہ قانون کے خود رکھوالے جو پولیس یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, اگر وہ خود ہماری آرڈر کورٹ کی نہیں مانیں گی تو پھر کہاں تو سویلائزیشن ہی ختم ہو جاتی ہے نا. تو کدھر جائیں سر؟ عام بندہ کیا سوچے؟ اس کا کوئی بتاوا کیا ہے سر؟ اس کا حل کیا ہے؟ ہم نے آپ سے سوال کیا ہے کہ امیڈیٹلی میں نے اپیل کی ہے چیف جسٹس پاکستان سے اور چیف جسٹس اسلام آباد کو, اسلام آباد میں ابھی وہ موجود ہے, کہ اس پہ ایکشن لیں. دیکھیں ہم لوگ بھی سوچ رہے ہیں کہ اس پہ کس طرح سے ایکشن لیں, کیونکہ وکلا کو چاہیے کہ فوراً پٹیشن داخل کریں اس کے خلاف جو یہ ہو رہا ہے, تاکہ کورٹ سے بات رہے. دیکھیں یہ نئی چیز نہیں ہے, ہر روز ہمارے ملک میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں مختلف لوگوں سے, کیونکہ یہ بڑے ممبر ہیں سپریم کورٹ بار کے, فارورڈ فیڈرل منسٹر پتہ لگتا ہے, لیکن عام آدمی کے ساتھ بھی یہی اسی طرح سے ان کی عزت پہ روز اسی طرح کے ہر تک کیسز ہوتے ہیں جس میں پولیس جو ہے وہ اپنے قانون سے باہر جا کے اپنی ایکشن لے رہی ہوتی ہے. اچھا آخری چیز زبیری صاحب, سیڈیشن جو ان کے اوپر بغاوت پر اکسانے کا جو چارج ہے, وہ جو تقریر ہے ان کی, اس کو دیکھتے ہوئے یہ چارج جہاں پر فٹ ہو سکتا ہے, اور وہ پروسیکیوشن تو کہہ رہی ہے ہمارے پاس پورے ثبوت موجود ہیں اور اس کو ثابت کر دیں. ہاں انہوں نے ان کے دیکھیے جو چیز غلط میں سمجھتا ہوں ہوئی, وہ ان کے خاندان ان کے گھر والوں کو جو انہوں نے ان کے بارے میں بات کی وہ صحیح نہیں تھی. وہ اس طرح سے دیکھیں, آپ کسی کے گھر والے سے نہیں, آپ انسٹیٹیوشن پہ تنقید ضرور کر سکتے لیکن حملہ نہیں کر سکتے. لیکن میں نہیں سمجھتا یہ سیڈیشن یا بغاوت کے اس زمرے میں آتا ہے. اور یہ جو دیکھیے یہ جو قانون خاص طور پر 124 ہوتا ہے, یہ انگریزوں کے زمانے کا قانون ہے, اور یہ جتنے ہمارے بڑے گزرے ہوئے ہیں سب سے ہندوستان کانگریس کے ہوں یا مسلم لیگ کے ہوں, ان پہ بھی یہ قانون تحت لگتے رہے تھے, اور ان کے بھی ٹرائل جو تھی قانون کے تحت ہوئے تھے. ان کو یہ صرف دبانے کی بات ہوتی ہے. اب دیکھیے ہماری آئین ہے تو تحفظ دیتا ہے ہمیں, جس کا آرٹیکل 19 ہے, آرٹیکل 10 یہ ہے, آرٹیکل 4 ڈیو پروسیس آف لا, فریڈم آف اسپیچ. تو یہ چیزیں ہوتی ہے, لیکن نیچرلی ریسٹرکشن ہوتی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں انہوں نے کوئی غلط بات کہی اور اس پر ٹرائی کریں, لیکن جس طرح انسان کو سلوک کرنا, میں سمجھتا ہوں یہ بالکل قانون کے ساتھ زیادتی ہے. ٹکٹ میرٹ پہ ملیں گے, ان لوگوں کو ملیں گے جن کی پارٹی سے پرانی وابستگی ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ راجہ ریاض, نور عالم وغیرہ ان کے ساتھ زیادتی نہ ہو جائے, کہ ان کے ساتھ ٹکٹ کا وعدہ تھا. دیکھیں ایک دور میں تو وہ قمر جاوید باجوہ صاحب کے استعفے مانگتی تھی, ایک دور میں ان کی بڑی تعریف کرنے لگ پڑی. آج جب مریم نواز صاحبہ ٹی وی پہ جلوہ گر ہوئی, پی ٹی وی سے دکھایا گیا, تو آج سے 2.5 سال پہلے مجھے یاد ہے غلطی سے مریم نواز صاحبہ کو ہم نے جی این این پہ دکھا دیا تو ہماری زندگی اجرن کر دی گئی تھی. تو یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی جمہوریت کے اصل بریکس ہیں کس کے پاس. یہ اچانک اس کا انجن آف کر دیا جاتا ہے جمہوریت کا, اچانک کھول دیا جاتا ہے, اور اس کی سپیڈ اتنی ہوتی ہے, علی اکبر ہو, باجوہ ہو, عارف حمید بھٹی ہو یا ملک طاہر ہو, یہ پیروں تلے روندے جاتے ہیں. تو یہ طریقہ اچھا نہیں ہے. ہمیں یقین ہے کہ اگر ان کے مطابق 2018 کے الیکشن دھاندلی کے ہوئے تھے اور قمر جاوید باجوہ اور اس وقت کے ڈی جی آئی فیض حمید صاحب نے کیے تھے, وہ ان کا کیس اوپن کرنا چاہیے انہیں, اگر انہیں یقین تھا کہ دھاندلی ہوئی ہے. لیکن انہیں اپنے چچا سے بھی پوچھنا نہیں, چاچا جی سر ہو سکتا ہے ہو جائے. وہ نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ میں کہا تھا, قمر جاوید باجوہ صاحب نام لے کے انہوں نے کہا تھا کہ آپ کو حساب دینا پڑے گا جو آپ نے ہماری پارٹی کے ساتھ کیا, جمہوریت کے ساتھ کیا. ملک صاحب ہو سکتا ہے ایسے؟ نہیں میں ساتھ دینا چاہیے. اس کے بعد ملک صاحب کے ہوتے ہوئے بولنا نہیں چاہیے. دیکھیں حساب پھر ملک باجوہ صاحب نے دے دیا نا, انہیں سروس اسپتال سے لندن بھجوا دیا, پریلرز نیچے اوپر کیے. اب حساب کتاب میں کمزور تو ہیں ہم بھی. اچھا بٹی صاحب آپ کے پاس انسائٹ ہوتی ہے, ہم آپ سے کافی کچھ سیکھتے ہیں. یہ مریم صاحبہ نے کہا کہ جی بڑی جلدی آئیں گے نواز شریف, بڑی جلدی آئیں گے, کیا رکاوٹ ہے, وہ آتے کیوں نہیں ہیں؟ دیکھیں ملک صاحب ان کے غالباً میری جہاں تک میری میموری یاد کرتی ہے, اگر مجھے آپ مائنڈ نہ کریں, شہباز شریف ان کے سگا چچے ہیں, یعنی کہ ان کے دادا کے بیٹے ہیں. بالکل ان کے دادا کے جو بیٹے ہیں, ایک کا نام نواز شریف تھا, ایک کا نام شہباز شریف, اور ایک اللہ جنرل نصیب کرے باز شریف. 9 مہینے سے ان کی حکومت ہے. کیا وہ جس جہاز پہ آ رہے ہیں آگے کسی ٹریفک سارجنٹ نے روک لیا؟ کیا آگے کوئی گڑھا آ گیا؟ انہیں روکا کس نے ہوا؟